बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा सबक है वो हमने हदीस नंबर 8 पढ़नी है। और इससे पहले हमारी जो है वो 7 हदीस हो चुकी हैं। हदीस में आपको पता है हम उसका तर्जुमा पढ़ते हैं, फिर उसकी तशरीह भी देखनी होती है हमने। और इस हदीस के जो अहम निकात है जो हमने इसमें पढ़ना है वो हमने देखना है कि अल्लाह के नज़दीक रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला की क्या सज़ा है। और इसके अलावा जो है रिश्वत से अदल का ख़ात्मा होता है, इस हवाले से देखेंगे। और राशि और मुर्तशी यानी रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों क्या हैं, जहन्नमी हैं, वो इसका हम पढ़ेंगे इसमें। और इस एंड में हमने पढ़ना है कि देखना है कि हमारे लिए इसमें क्या सबक है। ठीक है, तो अब हम अपनी हदीस का तर्जुमा सबसे पहले देखते हैं। तो ये है बच्चों हमारी हदीस। अर्राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार। तर्जुमा, रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों आग में हैं। अब हम ये तो था इसका तर्जुमा। अब हम इसकी तशरीह जो है ना वो बुक के हवाले से देखते हैं, फिर उसकी वजाहत करती हूँ। रिश्वत का चलन किसी कौम में उस वक्त आम होता है जब अदलो इंसाफ ख़त्म हो जाए और लोगों को उनके हकूक़ जायज़ तरीके से ना मिल सकें। किसी कौम की ये हालत उसके माशरती बिगाड़ और जुल्म की एक निहायत ख़राब सूरत है। जिस माशरे में इंसानों के जायज़ हकूक़ की राह में ज़ालिम अहलकारों के नाजायज़ मुतालबे हायल हो जाएं, वहाँ अमन व सुकून भला कैसे कायम रह सकता है। इसीलिए रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों ही के मुतल्लिक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो जहन्नम की आग का ईंधन है। यहाँ पर तवज्जो तलब बात यह है कि रिश्वत देने वाले का जिक्र पहले हुआ है, जिससे वाज़ेह हुआ कि रिश्वत देने वाला भी इस गुनाह की सज़ा से बच नहीं सकता। इस हदीस मुबारका में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्वत देने वाले और रिश्वत लेने वाले दोनों को जहन्नमी करार दिया है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से यह हकीकत खुलकर सामने आ गई है कि रिश्वत देने वाला भी उतना ही बड़ा गुनाहगार है जितना कि रिश्वत लेने वाला। रिश्वत देने वाले और रिश्वत लेने वाले दोनों जो हैं कौम की बर्बादी का बाइस बनते हैं। रिश्वत एक ऐसी समाजी बुराई है जो ना सिर्फ अदलो इंसाफ का ख़ात्मा करती है बल्कि माशरे के अफराद को उनके जायज़ हकूक़ से भी महरूम कर देती है। जब कौम में रिश्वत का चलन आम हो जाएगा तो अदलो इंसाफ का ख़ात्मा हो जाता है और माशरे का अमन व सुकून बर्बाद हो जाता है। रिश्वत माशरे में बिगाड़ और जुल्म का सबब बनती है। नाअहल और जालिम लोग रिश्वत के ज़रिए नाजायज़ हकूक़ और मरात हासिल करके अहल और मुस्तहिक लोगों को उनके जायज़ हकूक़ से महरूम कर देते हैं। और जब रिश्वत का चलन आम हो जाए तो हुकूमत ऐसी ऐसी हुकूमतें आती हैं यानी नाअहल और बदउनवान लोगों के हाथ में आ जाती है। रिश्वत नकदी की सूरत में भी ली जाती है और दी जाती है, और कीमती तोहफ़ की सूरत में भी। रिश्वत का देना लेना ना नकदी की सूरत में जायज़ है और ना ही तोहफ़ों की सूरत में। एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किसी इलाके में ज़कात की वसूली के लिए आमिल बनाकर भेजा। जब वो वापस आया तो उसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 2 ढेर लगा दिए। एक ढेर बड़ा था और दूसरा ढेर जो था वो छोटा था। उसने कहा, बड़ा ढेर ज़कात के माल पर मुश्तमिल है और छोटा ढेर तहाइफ पर मुश्तमिल है जो लोगों ने मुझे दिए हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके इस फेल को नापसंद फरमाया और लोगों से इरशाद फरमाया, लोगों को क्या हो गया है कि जब मैं उन्हें ज़कात वसूली के लिए आमिल बनाकर भेजता हूँ तो वो ज़कात के माल के साथ तोहफे वसूल कर लेते हैं। ये अजीब बात है। मैं देखता हूँ कि अगर ये लोग अपने घरों में बैठे रहते तो लोग किस तरह इनको तोहफे भेजते। जाहिर है कि लोग ये तोहफे उन्हें इसलिए देते हैं कि उनके साथ रियायत की जाए। इसी तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो
نے اپنے عہد خلافت میں افسروں اور عاملوں کو ہدایت فرمائی تھی کہ وہ لوگوں سے کسی صورت تحفے قبول نہ کریں۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ایک دوسرے کا مال نہ حق نہ کھایا کرو اور نہ حاکموں کو رشوت پہنچا کر کسی کا کچھ مال ظلم و ستم سے اپنا لیا کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، ملک کفر سے قائم رہ سکتا ہے، ظلم سے قائم نہیں رہ سکتا۔ تو اس حدیث سے ہمیں کیا پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رشوت دینے اور لینے والے دونوں کو جہنمی ہونے کی خبر دی ہے۔ اس قدر سخت وعید سنانے کا مقصد معاشرے سے اس ناسور کا خاتمہ کرنا ہے۔ رشوت معاشرے کے لیے بہت نقصان دہ ہوتی ہے، اور رشوت کا وہی جو ہم نے ابھی پڑھا کہ رشوت کا جو ہوتی ہے شہرت دور دورہ اس وقت عام ہوتا ہے جب عدل و انصاف ختم ہو جائے، لوگوں کو ان کے جائز حقوق یعنی جائز طریقے سے نہ مل سکیں۔ رشوت کے استعمال سے نااہل افراد جو ہیں وہ آگے آ جاتے ہیں، اور لائق اور حقدار جو لوگ ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اس کا نتیجہ پھر کیا ہوتا ہے کہ معاشرہ جو ہے نا ترقی کی بجائے وہ تنزلی کا شکار ہو جاتا ہے، یعنی ناکامی کی طرف آ جاتا ہے۔ تو اس حدیث کے مطابق کیا ہے، راشی اور مرتشی یعنی رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں جہنمی ہیں۔ اتنا سخت حکم اس لیے دیا گیا ہے کہ اس برے فعل سے لوگ باز رہیں۔ ظاہری بات ہے جب معاشرے سے رشوت ستانی کا خاتمہ ہو جائے گا تو معاشرہ ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہو جائے گا اور عدل و انصاف کا بول بالا ہو جائے گا۔ لوگ کیا ہوں گے، وہ خوشحال زندگی گزارنے لگیں گے۔ اور آخر میں ہمارے لیے کیا سبق ہے وہ میں بتا دوں کہ اس حدیث میں رشوت لینے اور دینے دونوں امور سے منع کیا گیا ہے، اور ایسا کرنے پر سخت وعید سنائی گئی ہے۔ تو اس لیے ہمیں کیا چاہیے، ہمیں چاہیے کہ اس گندے اور برے فعل سے ہم باز رہیں تاکہ دنیا اور آخرت دونوں میں ذلیل و خوار ہونے سے ہم بچ جائیں۔ ٹھیک ہے بچوں، تو ہم نے اب اس کام سے انشاءاللہ بچنا ہے، اور یہ تھی اب ہمارے یعنی یہ جو حدیث ہے اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح یعنی اس میں وضاحت کر دی آپ کو۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی ریڈنگ میں سے کچھ مختصر سوالات بنائے ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں۔ ہاں جی، تو دیکھیں سوال نمبر 1، الراشی اور المرتشی میں کیا فرق ہے؟ جواب، الراشی رشوت دینے والا اور المرتشی رشوت لینے والا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، معاشرے میں رشوت عام ہونے کے اسباب بیان کریں۔ تو جواب ہے اس کا، معاشرے میں رشوت اس وقت عام ہوتی ہے جب عدل و انصاف ختم ہو جائے اور لوگوں کو ان کے حقوق جائز طریقے سے نہ مل سکیں۔ جس معاشرے میں انسانوں کے جائز حقوق کی راہ میں ظالم اہلکاروں کے ناجائز مطالبے حائل ہو جائیں، وہاں امن و سکون بھلا کیسے قائم رہ سکتا ہے؟ تو یہ تھا بچوں ہمارا آج کا سبق۔ ہم نے اس میں حدیث کا ترجمہ بھی پڑھا ہے اور دیکھا ہے، اور تشریح بھی دیکھی ہے، اس کی وضاحت ہم نے دیکھی ہے، اور ریڈنگ میں سے جو آپ کے اس میں سے سوال بنتے تھے مختصر وہ بھی ہم نے اس میں دیکھے ہیں۔ آپ نے اس حدیث کو اچھی طرح لرن کرنا ہے، اس کا ترجمہ اچھی طرح یاد کرنا ہے، اس کی تشریح اچھی طرح کرنی ہے، نوٹس میں سے آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے جو مختصر سوالات جو ہیں ریڈنگ میں سے ہم نے بنائے ہیں وہ بھی آپ نے اس کو اچھی طرح کرنا ہے تاکہ آپ کا ٹیسٹ جو ہو نا وہ اچھا ہو، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھی آپ کی آج کی ڈائری۔ اور تو آج جو ہم نے اپنا سبق پڑھا ہے رشوت دینے والے اور رشوت لینے کے حوالے سے، تو ہم نے کوشش کرنا ہے کہ اس سبق کو تو یاد کرنا ہی ہے، لیکن عملاً بھی اپنی زندگی میں ہم نے اس کو دیکھنا ہے، اور اس برائی سے ہم نے حد المکان بچنے کی کوشش کرنی ہے جس سے اللہ پاک اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی کا سبب بنے۔ تو اللہ تعالی ہمیں نیک ہدایت دے۔ اللہ حافظ۔